हेलो एवरीवन। ऑर्गेनिक दूध, ऑर्गेनिक घी, ऑर्गेनिक ये, ऑर्गेनिक वो। पाकिस्तान में आजकल ऑर्गेनिक बहुत आउटरेटेड वर्ड बन चुका हुआ है। ऑर्गेनिक क्या है? ऑर्गेनिक हर वो प्रोडक्ट जो नेचुरल है, जो नेचुरल ग्रो करती है, जो नेचुरल प्रोड्यूस होती है, दैट्स ऑर्गेनिक। लेकिन ये बात इतनी सिंपल नहीं है। एक वक्त था जब इंसान ने पेस्टिसाइड्स ईजाद नहीं किए थे, इंसेक्टिसाइड्स ईजाद नहीं किए थे। उस वक्त भी डेयरी फार्मिंग होती होगी, उस वक्त भी फार्मिंग जो ये खेत खलियान है ये सारे कुछ होता होगा। लेकिन उस वक्त पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स इस किस्म की चीजें नहीं थी, नेचुरली ग्रो होते थे। उस पर परिंदे भी हमला करते थे, उस पर टिड्डियां भी हमला करती होंगी, उस पर और भी कीड़े मकोड़े आते होंगे, कुछ बच जाता होगा, कुछ बिक जाता होगा। लिहाजा उस वक्त जो भी फ्रूट उगता होगा, जो भी गंदम उगती होगी, जो भी चीजें जो उगती होंगी वो सारी नेचुरल थी, लिहाजा वो सारी ऑर्गेनिक थी। अभी दुनिया बदल चुकी हुई है, मुद्दतों से, सदियों से लोगों के खाने पीने के अंदाज बदल चुके हुए, आबादी बढ़ चुकी हुई है। उस बढ़ती हुई आबादी की जरूरियात को पूरा करने के लिए पूरी इंडस्ट्री वजूद में आई। और ये ज्यादा पुरानी बात नहीं है, दुनिया को इंडस्ट्रियलाइज्ड हुए कोई 60, 70, 80 मैक्सिमम 100 साल हुए। उसमें भी जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जिसको बोलते हैं वो सिर्फ कोई 10, 20 साल, 25 साल, 30 साल पुरानी है। हुआ ये कि बड़ी बड़ी कंपनियां वजूद में आई, उन्होंने कहा इंसान की खुराक की जरूरत बड़ी बढ़ गई हुई है, एक मुल्क से चीजें दूसरी जगह जानी शुरू हो गई, कारोबार बढ़ना शुरू हो गए, शिप्स वजूद में आ गई, टेक्नोलॉजी वजूद में आती चली गई। तो साथ साथ जरूरी महसूस हुआ कि चीजों को प्रिजर्व किया जाए। उस वक्त की रिसर्च के मुताबिक फिर इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स, जो फर्टिलाइजर्स हैं, ये इस किस्म की चीजें वजूद में आई जिसका मकसद ये था कि ग्रोथ ज्यादा ले, खराबी कम करें और लोगों तक ज्यादा से ज्यादा अजनास ठीक तरीके से चलती रहे। उस वक्त के हिसाब से ये बहुत जबरदस्त एक रिसर्च थी, वेस्टेज कम होनी शुरू होगी, उसके बहुत फायदे हुए। लेकिन साइंस ने ही दोबारा प्रूव किया कि ये जो पेस्टिसाइड्स और इंसेक्टिसाइड्स हैं ये बेसिकली ये केमिकल्स हैं जो जहरीले। अब इन जहरीले केमिकल्स का जब स्प्रे होता है किसी भी क्रॉप के ऊपर, किसी भी फ्रूट के ऊपर, तो उसमें क्या होता है कि वो उसको कवर कर लेता है, कीड़े जो है उस पर हमला नहीं करते। लेकिन इसके असरात जो हैं वो उन पौधों, उन सब्जियों के अंदर चले जाते हैं। जब इंसान वो वाली प्रोडक्ट्स खाता है तो वो तमाम केमिकल्स और जहरीले जो अनासर है वो जिस्म में जाकर टॉक्सिक्स प्रोड्यूस करते हैं। और टॉक्सिक्स की प्रोडक्शन में नुकसान ये होता है कि ग्रेजुअली सही आहिस्ता आहिस्ता कई साल पर मुहित ये मुद्दत होती है। होता क्या है कि ये आपके जिस्म को हेल्थ इश्यूज देना शुरू कर देता है, जिसको मैं बड़ी दफ़ा बता चुका हूँ कि डायबिटीज़ भी हो सकता है, लंग प्रॉब्लम्स निकल सकते हैं, स्टमक और ये जो गैस्ट्रो के प्रॉब्लम्स हैं ये तो बड़े आम हैं। हत्ता के हार्ट डिजीजेस और कैंसर जैसे मोजी मर्ज जो हैं वो भी इन पेस्टिसाइड्स का नतीजा महसूस होते हैं। अब उसके बाद जब दुनिया ने ये रियलाइज कर लिया कि इन पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स और फर्टिलाइजर्स का बाकायदा नुकसान है, तो बैक टू बेसिक्स की तरफ रुझान हुआ। और आहिस्ता आहिस्ता ये रुझान अब बहुत बढ़ गया हुआ है। और ये अच्छी चीज़ है कि लोगों को एक चीज़ अवेयर हो गई हुई है कि प्योर खालिस प्रोडक्ट्स जो हैं वो इंसान की जिस्म के लिए ज़्यादा बेहतर हैं, अच्छे हैं, हेल्दी है, बनिस्बत के आप फर्टिलाइजर्स वाले या प्रोसेस प्रोडक्ट्स या इस किस्म की चीज़ें खाएं जिससे आपके जिस्म को नुकसान पहुंचता है, हेल्थ इश्यूज क्रिएट होते हैं, डिजीजेस का सामना करना पड़ता है। उससे बचने के लिए सबसे बेहतर तरीका ये होता है कि अपने खुराक में बेहतर से बेहतर ग़िज़ा को ऐड किया जाए, क्योंकि खुराक फ्यूल है, चस्का अपनी जगह है लेकिन खुराक फ्यूल है। फ्यूल के ऊपर आपकी गाड़ी ने चलना है, जो जिंदगी की गाड़ी है उसने फ्यूल पे चलना है। सादा ग़िज़ा नथिंग लाइक दैट। लेकिन सादा ग़िज़ा को भी हमने मैनिपुलेट करके रखा। पेस्टिसाइड्स और इंसेक्टिसाइड्स और फर्टिलाइजर्स ने इस सादा ग़िज़ा को भी मिलावट ज़्यादा कर दिया। ये जो सब्जियां, फ्रूट, गंदम वगैरह, ये उन्हीं केमिकल्स खाते हुए दरख्त और पौधे बड़े हो रहे होते हैं, फिर उन्हीं के स्प्रेज होते हैं, तो उनके असरात बड़े खौफनाक होते हैं। अच्छा, अब उसके मुकाबले में जब बैक टू बेसिक्स हुआ तो क्या हुआ कि लोगों का रुझान ऑर्गेनिक और प्योर स्टफ की तरफ होता चला गया। अब ऑर्गेनिक और प्योर इसमें फर्क है। कोई भी वो प्रोडक्ट जो प्योरेस्ट फॉर्म में वजूद में आएगी, ईजाद की जाएगी, मैन्युफैक्चर की जाएगी, वो प्योर है। जैसे गाय के दूध से देसी घी निकाला जाएगा, दैट्स प्योर और वो बेहतरीन है। इसी तरह गाय का दूध खालिस है तो बेहतरीन है।
اسی طرح سبزیاں اور فروٹ مارکیٹ سے لاتے ہیں, ان کو اچھی طرح دھوتے ہیں, ان کے کیمیکلز اتارتے ہیں, بہترین ہے, لیکن یہ آرگینک نہیں ہے. آرگینک آج کل کی ڈیفینیشن میں وہ زمین جس پر کم سے کم رف اندازے کے مطابق کہیں کہتے ہیں 4 سال, کہیں کہتے ہیں 7 سال, کہ 7 سال تک اس زمین پر کھاد نہ ڈالی گئی ہو, انسیکٹیسائڈز نہ ڈالے گئے ہوں, پیسٹیسائڈز کا سپرے نہ ہو, پھر وہاں جو کراپ اگے گی, جو چارہ اگے گا, جو پھل اور فروٹ اگے گا, دیٹ از کالڈ آرگینک. جو گائیاں, بھینسیں یا جانور, بکریاں وغیرہ جو خوراک کھا رہی ہیں, جو فوڈر کھا رہی ہیں, جو سائلج کھا رہے ہیں, جو گرین فوڈر کھا رہے ہیں, اور جس پر انسیکٹیسائڈ سپرے ہے, فرٹیلائزرز ڈال کر کھیتوں کو اگایا گیا, تو وہ جو دودھ ہے وہ آرگینک نہیں کہلائے گا, وہ پیور کہلائے گا. اٹس اے گڈ ملک. اگر گائے بھینس کو انجیکشن نہیں لگے ہوئے ہیں, اٹس اے گڈ ملک, لیکن اس کو ہم آرگینک کیٹیگرائز نہیں کریں گے, یہ آرگینک نہیں ہے. میں فیس بک پیج پر اکثر میں دیکھ رہا ہوں, بڑا حیران ہوتا ہوں کہ یار اویئرنیس نہیں ہے تو اویئرنیس کہیں سے لے. آرگینک دودھ بیچ رہے ہیں جی, آرگینک دیسی گھی, آرگینک دس, آرگینک دیٹ. نتھنگ از آرگینک. پاکستان جیسے ملک میں, باقی ملکوں میں بھی آرگینک کوئی اتنا آسان سبجیکٹ نہیں ہے. پیور کے اوپر دعویٰ کریں, پیور ہے, ہماری چیز نان پروسیسڈ ہے, ہماری چیز پیور ہے, ہیلدی ہے, نان ہارمونل ملک ہم استعمال کرتے ہیں, ہیلدی ہے, ہینڈ کرافٹڈ ہے, آرٹیزنل ہے, اٹس کالڈ سپر فوڈ, لیکن اٹس ناٹ آرگینک. اسی طرح جن لوگوں نے آرگینک شاپس کھولی ہوئی ہیں, اب نام تو بڑا دیکھیں اٹریکٹیو ہے آرگینک, لیکن جو پروڈکٹس ہیں نن آف دیم از آرگینک. ہاں پیور ہے, نیچرل ہے, اینڈ اٹس گڈ ٹو یوز, but simply don't confuse pure with organic. Organic is entirely a different subject. It is supposed to be the food grown on such areas which has not been sprayed with insecticides or pesticides, or no fertilizers had been applied in that area for at least from 4 to 7 years. جو لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جی ہمارا دودھ آرگینک ہے یا ہماری پروڈکٹ, ڈیری پروڈکٹ آرگینک ہے, تو ان کو خود بھی اویئرنیس نہیں ہے. These are pure products. اگر وہ ہیں, اگر وہ سچ بول رہے ہیں تو these are pure products, these are not organic. And organic میں بار بار بتا رہا ہوں, it's a different criteria. Pure is next to organic. Organic کے بعد کوئی چیز ہو سکتی ہے تو وہ pure and natural ہو سکتی ہے, اس لیے ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہماری چیز جو ہے it's pure and natural. To cut the long story short, جو دودھ خالص ہے وہ خالص ہے, وہ organic نہیں ہے. جو چیز خالص ہے, پیور ہے, نیچرل ہے, وہ پیور ہے, نیچرل ہے, ہیلدی ہے, that's not organic. جو دیسی گھی, جو دیسی انڈے, جو دیسی کوئی بھی XYZ آرگینک شاپ ہو, کوئی بھی شاپ ہو جو یہ دعویٰ کرے سارے کہ یہ آرگینک ہے, none of it is organic. آرگینک بالکل ڈفرینٹ ایک پروڈکٹ ہے. جس وقت تک وہ زمین کا کرائٹیریا آرگینک کے لیول پر سیٹ نہیں ہوگا, اس وقت تک وہ پروڈکٹ آرگینک نہیں ہے. اور اسی طرح جو جانور جنہوں نے آرگینک کا کام کرنا ہے, انہیں وہ والا چارہ امپورٹ کرنا پڑے گا, یا وہ والا چارہ وہاں پر جا کر کوئی تیار کروانا پڑے گا جہاں پر اس قسم کی زمین موجود ہو, پھر وہ جانور وہ والا چارہ کھائے, وہ فوڈر کھائے, وہ سائلج کھائے, اور اس میں سے جب وہ دودھ دے گا دیٹ ول بی آرگینک. اس ویڈیو کا مقصد کسی کو پوائنٹ آؤٹ کرنا نہیں ہے. جو لوگ اچھا کام کر رہے ہیں وہ اچھا کام کر رہے ہیں, وہ ہیلدی کام کر رہے ہیں. اگر ایک پروڈکٹ پیور ہے, خالص ہے, نتھنگ لائک دیٹ. کیونکہ پیور بھی یہ بھی ایک جوئے شیر رہنے کے مترادف ہے پاکستان میں پیور دودھ کو ڈھونڈنا. میں گزرا ہوا ہوں, میرے 12 سال اس کام میں لگے ہوئے ہیں. بہت سارے لوگ اچھا بھی کام کر رہے ہیں, لیکن بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو پروسیس کو نان پروسیس بول دیتے ہیں, جو اپنی ہلکی آئٹم کو آرگینک بنا دیں گے, جو پبلسٹی گین کرنے کے لیے یا اپنی پروڈکٹ بیچنے کے لیے جھوٹ کا سہارا لے گے, چاہے وہ انگریڈینٹس میں جھوٹ کا سہارا لے, چاہے وہ کسی بھی اس طرح سے اپنے جھوٹ کی پبلسٹی کریں کہ وہ سچ نظر آئے اور اٹریکٹیو. کیونکہ ہمارے اب پبلسٹی کا دور ہے. جو لوگ میرے فیس بک پیج پر ہیں, جو لوگ میری سٹوریز میں ہیں, انسٹا میں ہیں, جو یوٹیوب ویڈیوز وغیرہ دیکھتے ہیں, ان کو معلوم ہے کہ ہم پروڈکٹ ڈیولپمنٹ میں کتنا کام کر رہے ہیں. نئی سے نئی پروڈکٹ نکال رہے ہیں, آرٹیزنل, ہینڈ کرافٹڈ, جو دنیا بھر میں ملتی ہیں, جن کا یہاں پر کوئی وجود نہیں تھا, حتیٰ کہ ہم نے کیمل چیز تک پروڈیوس کر دی ہے. سو وی لو, اور اس تمام کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو بہترین ہیلدی پروڈکٹس مل سکیں. اور پاکستان میں کم سے کم ایک کمپنی تو ہونا ہے جو آپ کہہ سکیں کہ یار واقعی آنیسٹی کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور پیور اور بہترین پروڈکٹس بنا کر مارکیٹ میں دے رہے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. آئی لو یو آل. پاکستان پائندہ باد.